एबटाबाद की वादियों में सुबह का आगाज अमूमन पुरसकून होता है, लेकिन उस दिन पहाड़ों के सीने से टकराती गोलियों की आवाजें फिजा में एक अजीब से इर्ताश पैदा कर रही थीं। जहां मेजर असद अपनी बटालियन के साथ फायरिंग की मशकों में मसरूफ था, उसके चेहरे पर मौजूद सख्ती और वर्दी की क्रीज उसके नज़्म ज़ब्त की गवाही दे रही थी। वो एक जवान की पोजीशन का मुआयना कर रहा था, और जब भी कोई गलती करता उसकी आवाज पहाड़ों में गूंजती कि जवानों, याद रखो, दुश्मन को तुम्हारी थकावट से कोई गर्ज नहीं, उसे सिर्फ तुम्हारी एक चोक की तलाश होती है, इसलिए अपनी नजर निशाने पर जमा कर रखो। मेजर असद की औकाबी नजरें दूर तक फैली हुई थीं कि अचानक उसे खारदार तारों के पीछे कुछ हलचल महसूस हुई। उसने हाथ के इशारे से फायरिंग रुकवा दी और सब जवानों की नजरें उसी सिमत उठ गईं जहां से एक लड़की दीवाना वार दौड़ती हुई आ रही थी। उसके सर से दुपट्टा ढलक कर कंधों पर गिरा हुआ था, पाँव में चप्पल नहीं थी और पथरीले रास्ते पर दौड़ने की वजह से उसके तलवों से निकलने वाला खून मिट्टी में मिलकर एक तकलीफदेह मंजर पेश कर रहा था। वो खारदार तारों की परवाह किए बगैर उनसे उलझती हुई अंदर की तरफ लपकी तो असद ने तेजी से आगे बढ़कर इसे सहारा दिया। इससे पहले कि वो गिर जाती, असद ने उसे बाजों से थाम लिया। वो लड़की हाँप रही थी और उसका सांस इस बुरी तरह उखड़ा हुआ था कि उसकी हलक से लफ्ज नहीं निकल पा रहे थे। असद ने उसकी हालत देखकर अपने जवान से कहा कि जल्दी से पानी लाओ, और फिर उस लड़की की तरफ मतवज्जो होकर धीमी मगर रोबदार आवाज में पूछा, तुम यहाँ कैसे आई हो और इतनी परेशान क्यों हो? ये ममनुआ इलाका है, यहाँ फायरिंग हो रही थी, तुम्हें लग सकती थी। वो लड़की जिसकी आंखों में आंसुओं का सैलाब ठहरा हुआ था, लड़ते हाथों से असद की वर्दी का बाजू पकड़कर बोली कि फौजी अंकल, अल्लाह के लिए मेरे साथ चले, वो लोग मेरे बाबा को मार डालेंगे, वो बहुत बुरे लोग हैं, वो सच में इन्हें जान से मार देंगे। प्लीज, आपके पास तो बंदूक है ना, आप चलकर इन्हें डराएं। वो मेरे बाबा को चोर कह रहे हैं, हालांकि मेरे बाबा ने कभी किसी का दिल भी नहीं दुखाया। असद ने देखा कि उसकी आवाज खौफ से थर्रा रही थी और वो बार बार पीछे मुड़कर देखती जैसे कोई उसका पीछा कर रहा हो। असद ने इसे पानी का ग्लास पकड़ाते हुए कहा कि पहले खुद को संभालो और सुकून से बताओ कि क्या हुआ है और तुम्हारे बाबा कहाँ है। उस लड़की ने 2 घूंट पानी पिया और रोते हुए कहने लगी कि मेरा नाम नूरुलैन है और मेरे बाबा करमदीन खान हवेली में मजदूरी करते हैं। आज सुबह चौधरी निसार के बंदों ने उन्हें पकड़ लिया और कहने लगे कि हवेली से बहुत कीमती चीज गायब है जो तुम्हारे बाबा ने चुराई है। वो उन्हें सेहन में सबके सामने पीट रहे हैं। मैंने इनके पांव पकड़े लेकिन उन्होंने मुझे धक्का दे दिया। मैं भागकर यहाँ आई हूँ क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ फौज वाले होते हैं और आप लोग किसी पर जुल्म नहीं होने देते। फौजी अंकल, आपकी ये बंदूक असली है ना? क्या आप एक बार वहां चलेंगे? मेजर असद ने जब उसकी आंखों में इल्तिजा और सच्चाई देखी तो उसे महसूस हुआ जैसे इसका अपना कलेजा मुंह को आ रहा हो। उसने फौरन अपनी जीप की तरफ इशारा किया और कहा कि हम अभी चल रहे हैं, तुम बिल्कुल मत डरो, अब तुम्हारे बाबा को कोई हाथ भी नहीं लगाएगा। असद ने अपने नायब को चंद हदायत दी और नूरुलैन को जीप में बिठाकर खुद ड्राइविंग सीट संभाल ली। गाड़ी जैसे कच्चे रास्ते पर दौड़ी, नूरुलैन सिसकियां भरते हुए कहने लगी कि मेरी माँ के मरने के बाद बाबा ने मुझे बहुत लाड से पाला है। वो तो चिड़िया की जान भी नहीं लेते, वो चोरी कैसे कर सकते हैं? असद ने स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत करते हुए जवाब दिया, कभी कभी सच को साबित करने के लिए ताकत की जरूरत पड़ती है और आज तुम्हारे बाबा की ढाल मैं बनूंगा। तुम बस ये बताओ कि हवेली का रास्ता कौन सा है? वो लड़की इशारा करती रही और असद की जीप धूल उड़ाती हुई खान बिला की तरफ बढ़ती गई।
اسد کے ذہن میں کئی سوال گردش کر رہے تھے کہ ایک معصوم لڑکی اتنا حوصلہ کیسے کر گئی کہ وہ موت کے سائے میں دوڑتی ہوئی فوجی کیمپ تک پہنچ گئی۔ اسے نورالعین کے لہجے میں جو سچائی اور اپنے باپ کے لیے تڑپ نظر آئی تھی، اسے اسد کے اندر کے انسان کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ گاڑی جب حویلی کے قریب پہنچی تو دور سے ہی لوگوں کا شور سنائی دے رہا تھا اور اسد کو اندازہ ہو گیا کہ ظلم کی انتہا ہونے والی ہے۔ اس نے گاڑی کی رفتار بڑھا دی اور اس کے دل میں بس ایک ہی خیال تھا کہ آج اسے اس معصوم کی پکار کا لاج رکھنا ہے۔ اسد نے گہرا سانس لیا اور جیپ کا ہارن زور سے بجایا تاکہ ظالموں کو پتہ چل جائے کہ اب انصاف کی وردی میدان میں آ چکی ہے۔ نورالعین نے اپنی آنکھیں پونچھی اور اسد کی طرف دیکھ کر ایک بار پھر پوچھا کہ انکل کیا واقعی چودھری کو سزا دیں گے؟ اسد نے اس کی طرف دیکھے بغیر سرد لہجے میں کہا، سزا دینا قانون کا کام ہے، لیکن کسی بے گناہ کا خون بہانا اب میری موجودگی میں ناممکن ہے۔ تم بس حوصلہ رکھو اور میرے پیچھے رہنا۔ وہ منظر ایسا تھا کہ جہاں ایک طرف ایک ڈری ہوئی کلی تھی اور دوسری طرف ایک چٹان جیسا مضبوط انسان جو اب اس کی زندگی کا رخ بدلنے والا تھا۔ اسد نے حویلی کے گیٹ پر گاڑی ایک زوردار بریک کے ساتھ روکی تو دھول کا ایک بادل اڑا جس نے وہاں موجود تماشائیوں کی آنکھوں کو چندھیا دیا، اور اسی دھول سے نکل کر میجر اسد کا روبدار وجود جب سامنے آیا تو سب کے لہجے ساکت ہو گئے اور نورالعین کا ہاتھ اسد کی وردی کے بازو کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھا، جیسے اسے یقین ہو گیا ہو کہ اب وہ محفوظ ہے اور اس کا بابا بھی بچ جائے گا۔ حویلی کے وسیع و عریض صحن میں دھوپ بڑی بے رحمی سے برس رہی تھی، جہاں عین بیچوں بیچ لگے لکڑی کے ایک پرانے ستون سے کرمدین کو موٹی رسیوں سے باندھا گیا تھا۔ اس کے سفید بالوں پر خون کی لکیریں خشک ہو رہی تھیں اور پھٹے ہوئے کرتے سے جھانکتی پسلیاں اس پر ہونے والے تشدد کی داستان سنا رہی تھی۔ چودھری نثار صحن کے برآمدے میں بچھی بڑی سی کرسی پر براجمان حقے کے کش لگا رہا تھا اور اس کے گرد کھڑے کارندے ہاتھ میں چمڑے کے پٹے اور لاٹھیاں لیے حکم کے منتظر تھے۔ چودھری نے دھواں فضا میں اچھالتے ہوئے کرخت آواز میں کہا کہ بول کرمدین، اب بھی وقت ہے، بتا دے کہ وہ سونے کی گھڑی کہاں چھپائی ہے؟ تو برسوں سے یہاں نمک کھا رہا ہے اور آخر میں یہ نمک حرامی کی کہ میری ہی جیب پر ہاتھ صاف کر دیا۔ کرمدین نے بڑی مشکل سے گردن اٹھائی اور لرزتے ہوئے لہجے میں بولا کہ چودھری صاحب، خدا کی قسم میں نے چوری نہیں کی، میں تو آپ کے گھوڑوں کی صفائی کر رہا تھا، مجھے کیا معلوم گھڑی کہاں گئی، میں نے تو بس کبھی مٹی کے ڈھیر سے بھی غیر کی چیز نہیں اٹھائی، یہ جھوٹا الزام مجھ پر نہ ڈالیں صاحب، میں بوڑھا آدمی ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات مکمل کرتا، چودھری کے ایک چمچے نے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ رسید کیا اور چیخ کر بولا کہ چپ کرو کمینے، چودھری صاحب کے سامنے زبان چلاتا ہے، شرافت سے اگل دے ورنہ آج تیری لاش ہی اس ستون سے الگ ہوگی۔ حویلی کے دروازے پر گاؤں کے بہت سے لوگ کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے، مگر کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ آگے بڑھ کر کرمدین کا ہاتھ تھام سکے۔ لوگ آپس میں کنا پوسی کر رہے تھے کہ دیکھو بیچارے کرمدین کا کیا حال کر دیا ہے۔ سب جانتے ہیں کہ وہ چور نہیں ہے، مگر چودھری کی انا کے سامنے کون بولے؟ ایک بوڑھے دیہاتی نے دوسرے کے کان میں کہا کہ بھائی، ہم غریبوں کا تو مقدر ہی یہی ہے، چودھری نے کل ہی نیا کتا خریدا ہے، شاید اسی کی قیمت پوری کرنے کے لیے کرمدین کو قربانی کا بکرا بنا دیا ہے۔ اسی دوران ایک کارندہ دوڑتا ہوا آیا اور کہنے لگا کہ سرکار وہ نورالعین بھاگ گئی ہے، کہیں نظر نہیں آ رہی۔ چودھری نثار نے غصے سے حقہ ایک طرف پٹکا اور دھاڑ کر بولا کہ کہاں جائے گی وہ چھوڑی، جائے گی تو اسی گاؤں میں نا، اسے پکڑ کر لاؤ، باپ بیٹی دونوں کو آج عبرت کا نشان بناؤں گا تاکہ آئندہ کسی کمی کمین کو میری حویلی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی ہمت نہ ہو۔
अभी ये जुमला फिजा में ही था कि दूर से एक तेज रफ्तार गाड़ी के इंजन की गरज सुनाई दी और फिर टायरों के सड़क पर रगड़ खाने की चीख ने सबको चौंका दिया। हवेली के गेट पर मौजूद संतरियों ने अभी कुछ समझने की कोशिश ही की थी कि मेजर असद की फौजी जीप किसी बिखरे हुए शेर की तरह हवेली के सहन में दाखिल हुई और सीधी चौधरी के तख्त के करीब जाकर रुकी। जीप से उड़ती हुई धूल जब चौधरी के कीमती लिबास पर पड़ी तो इसका चेहरा गुस्से से तिमतिमा उठा, मगर जैसे गाड़ी का दरवाजा खुला और मेजर असद अपनी वर्दी के जाहो जलाल के साथ बाहर निकला तो सेन में मौजूद हर शख्स के जैसे सांस रुक गए। असद ने एक नजर सतून से बंधे लहू लहान करमदीन पर डाली और फिर इसकी नजरें नुरुलैन पर पड़ी, जो जीप से उतरते ही अपने बाप की तरफ भागी थी और रोते हुए पुकारी के बाबा मैं आ गई हूँ, देखिए मैं फौजी अंकल को लेकर आई हूँ, अभी आपको कुछ नहीं कहेंगे। नुरुलैन ने कांपते हाथों से रस्सियां खोलने की कोशिश की तो चौधरी का एक कारिंदा लाठी तान कर आगे बढ़ा और बोला कि पीछे हट लड़की, ये हवेली है, कोई चरागा नहीं, यहाँ चौधरी का हुक्म चलता है। मेजर असद ने एक लम्हे में इस कारिंदे की कलाई ऐसी मरोड़ी कि लाठी जमीन पर गिरी और इसकी चीख ने हवेली की दीवारों को हिला कर रख दिया। असद ने निहायत सर्द और काटदार लहजे में कहा कि आज से यहाँ चौधरी का नहीं, कानून का हुक्म चलेगा और खबरदार जो किसी ने इस लड़की या इसके बाप की तरफ कदम भी बढ़ाया। चौधरी निसार जो अब तक कुर्सी से उठ चुका था, अपनी मसनूई मुस्कुराहट सजाते हुए बोला कि मेजर साहब आप यहाँ तशरीफ रखिए, ये तो हमारा निजी मामला है, इस बूढ़े ने मेरी चोरी की है, हम तो बस अपना माल वापस मांग रहे हैं। असद ने चौधरी की आंखों में आंखें डालकर कहा कि निजी मामला इस वक्त खत्म हो गया था जब तुमने एक बेगुनाह बूढ़े को जंजीरों से जकड़ा था। क्या तुम्हारे पास कोई सबूत है या फिर तुम्हारी अना ही तुम्हारा कानून है? चौधरी के माथे पर पसीना आ गया और इसके वो गुंडे जो थोड़ी देर पहले शेर बन रहे थे अब दीवारों के साथ लगकर खड़े हो गए थे। इनके चेहरों की हवाइयां उड़ चुकी थीं क्योंकि इन्हें मालूम था कि वर्दी वाला किसी की धौंस नहीं मानेगा। असद ने अपने जवानों को इशारा किया कि करमदीन को आजाद करो और जब रस्सियां कटी और करमदीन निढाल होकर असद के कदमों में गिरने लगा तो असद ने इसे सहारा देकर खड़ा किया और बुलंद आवाज में कहा कि याद रखो, ताकत मजलूम की हिफाजत के लिए होती है, इसे कुचलने के लिए नहीं। चौधरी साहब आज के बाद अगर इस खानदान को एक खराश भी आए तो इसका हिसाब मैं खुद लूंगी। हवेली का वो जाबिराना माहौल जो थोड़ी देर पहले मौत की आगोश बना हुआ था अब एक फौजी अफसर की धाक तले दब चुका था और गांव वाले जो खामोश खड़े थे अब एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा रहे थे कि आज कोई तो आया है जो इस फिरौन के सामने दीवार बनकर खड़ा हो गया है। नुरुलैन ने अपने बाप का सर अपनी गोद में रखा और असद की तरफ ऐसी नजरों से देखा जैसे वो कोई फरिश्ता हो जो जमीन पर उतर आया है। असद ने अपनी कैब दुरुस्त की और जीप की तरफ बढ़ते हुए कहा कि गाड़ी में बैठाओ, इनका इलाज जरूरी है, यहाँ की हवा में अभी बहुत जहर बाकी है जिसे साफ करना मेरा अगला मिशन होगा। हवेली के तपते हुए सहन में फिजा इस कदर बोझल हो चुकी थी कि महसूस होता था जैसे हवा की लहरें भी साकित हो गई हों। मेजर असद अपनी जीप की तरफ बढ़ा लेकिन उसकी नजरें चौधरी निसार के मुतकब्बर चेहरे पर गड़ी हुई थी। चौधरी ने अपनी वेस्टकोट के बटन दुरुस्त करते हुए एक गहरी सांस ली और तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहने लगा कि मेजर साहब आप हद से आगे बढ़े हैं, ये फौज की कोई बैरक नहीं जहां आपका हुक्म चलेगा। ये मेरी हवेली है और यहाँ सदियों से हमारे बाप दादा का कानून चलता आ रहा है। इस बुढ़े करमदीन ने नमक हरामी की है और हम इससे इसकी जुबान में जवाब दे रहे हैं। आप बेहतर है कि अपनी वर्दी का भरम रखें और यहाँ से तशरीफ ले जाएं, वरना हमें भी ऊपर तक शिकायत पहुंचाना आती है। असद ने इसकी बात सुनकर एक कदम आगे बढ़ाया। इसके बूटों की धमक फर्श पर किसी फैसले की तरह गूंजी और इसने निहायत सर्द लहजे में जवाब दिया
کہ चौधरी निसार में यहाँ कानून सिखाने नहीं बल्कि कानून नाफिज करने आया हूँ। और याद रखो कि जहां तुम जैसे जाबरों का कानून शुरू होता है, वहीं से मेरी वर्दी की जिम्मेदारी भी शुरू होती है। तुम एक बेगुनाह बूढ़े को महज शक की बुनियाद पर मौत के घाट नहीं उतार सकते। क्या तुम्हारे पास कोई सबूत है, या फिर तुम्हारे चुदराहट इतनी कमजोर हो गई है कि अब तुम्हें गरीबों का खून बहाकर अपनी साख बचानी पड़ रही है? चौधरी का रंग गुस्से से लाल हो गया और इसने अपने कारिंदों की तरफ देखा जो अभी तक मेजर की हैबत से सहमे हुए थे। तभी चौधरी का सबसे खास कारिंदा, जो खुद को बड़ा चालाक समझता था, थोड़ा आगे बढ़ा और एक बेहुदा कहका लगाकर बोला कि वाह भाई वाह करमदीन, तेरी किस्मत के भी क्या कहने हैं। हम तो समझते थे कि तू बेसहारा है, मगर तूने तो बड़ी दूर की कौड़ी लाई। लगता है चौधरी साहब की चोरी के डर से तुमने पहले ही फौज में अपना दामाद ढूंढ रखा है। क्यों मेजर साहब, क्या ये सच है कि इस कमी कमीन ने अपनी बेटी आपके नाम कर दी है, जो आप इसके खातिर अपना करियर दांव पर लगा रहे हैं? इस तंजिया जुमले की अदा होते ही जैसे पूरे मजमे पर सांप सूंघ गया। नूरलैन, जो अब तक अपने बाप के जख्मों पर दुपट्टा रखकर रो रही थी, इसका सर झुक गया और हया और खफत की एक लहर इसके वजूद में दौड़ गई। इसने आंसू भरी नजरों से अपने बाबा को देखा, जिनकी आंखों में जिल्लत और बेबसी के दरिया बह रहे थे। करमदीन ने कांपते हुए हाथ जोड़कर कहा कि साहब, हमें मार डालें, मगर ऐसी तोहमत ना लगाएं। मेरी बेटी तो अभी कली है, इस पर ऐसे दाग न धड़ें। असद ने महसूस किया कि फिजा में जहर घोल दिया गया है। इसने खामोशी से मुड़कर नूरुलैन की तरफ देखा, जो जमीन में गिरी जा रही थी। इस लड़की की आंखों में वो कर्ब था जो किसी भी गैरतमंद इंसान को तड़पा देने के लिए काफी था। असद को अपनी अना से ज्यादा इस मासूम की इज्जत दांव पर लगी नजर आई। इसने एक तवील वक्फे के बाद, जिसमें सिर्फ इसके सांसों की आवाज सुनाई दे रही थी, निहायत मजबूत और फैसला कुन आवाज में कहा कि हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, दामाद हूं नहीं लेकिन बनूंगा जरूर। और आज इसी वक्त सबके सामने ये ऐलान करता हूं कि नूरुलैन मेरी मंगेतर है और इसकी इज्जत पर उठने वाली हर उंगली अब बराह रास्त मेजर असद के सीने से टकराएगी। क्या आप भी किसी को कोई एतराज है, या मैं अपनी होने वाली बीवी और ससुर को यहां से ले जाऊं? असद के इन अल्फाज ने हवेली की दीवारों में एक धमाका कर दिया था। चौधरी निसार के हाथ से हुक्के की नलकी छूट गई और इसके चेहरे पर जिल्लत की ऐसी स्याही फैली जैसे किसी ने भरी महफिल में इसे थप्पड़ मार दिया हो। वो हक्का बक्का असद को देख रहा था, क्योंकि इसे उम्मीद नहीं थी कि एक बावकार फौजी अफसर एक गरीब मुलाजिम की बेटी के लिए इतना बड़ा कदम उठा लेगा। नूरलैन ने अपनी भीगी आंखों से असद को देखा तो इसे इस संगलाख इंसान के पीछे एक ऐसा मुहाफिज नजर आया जिसने अपनी पूरी जिंदगी की साख इसके आंसू के बदले दाव पर लगा दी थी। इसके दिल में हैरत और तशक्कुर का एक समंदर मौजन हो गया, जबकि करमदीन की आंखों से बहने वाले आंसू अब बेबसी के नहीं बल्कि ममनूनियत के थे। इसे लगा जैसे इसकी बरसों की बंदगी कबूल हो गई हो और इसकी बेटी को अल्लाह ने आसमान से एक फरिश्ता भेजकर बचा लिया है। असद ने आगे बढ़कर करमदीन का बाजू थामा और बड़े नरम लहजे में कहा कि बाबा, आप यहाँ नहीं रहेंगे, चलिए मेरे साथ, आपका घर यहाँ नहीं कहीं और है। चौधरी निसार ने दांत पीसते हुए कहा कि मेजर साहब, आप इसे ले तो जा रहे हैं, लेकिन याद रखना ये बात यहाँ खत्म नहीं होगी। असद ने पलटकर एक आखिरी बार इसकी आंखों में देखा और कहा, मैंने कब कहा कि बात खत्म हो गई है? चौधरी साहब, अभी तो हिसाब शुरू हुआ है और अब हर मोड़ पर मेरा तुम्हारा सामना होगा। बस इतना याद रखना कि अब ये लड़की अकेली नहीं है, इसके पीछे एक पूरी फोर्स खड़ी है। असद नूरुलैन और इसके बाप को गाड़ी की तरफ ले जाने लगा तो पीछे खड़े गांव वालों ने एक दूसरे को इशारों में मुबारकबाद दी कि आज एक फिरौन का सर नीचा हो गया है। नूरलैन जीप में बैठते हुए अब भी लर्ज रही थी, मगर अब ये लर्जिश खौफ ही नहीं बल्कि इस नए रिश्ते के बोझ और तहफ्फुज के एहसास की थी जो असद ने एक पल में इसे अता कर दिया था। असद ने ड्राइविंग सीट संभालते हुए आईने में नूरुलैन के परमलाल मगर पुरसकून चेहरे को देखा
और दिल में सोचा कि अब इस सफर की वापसी मुमकिन नहीं है, क्योंकि इसने जिस रास्ते पर कदम रखा था वो कांटों से भरा था। मगर इसे इस बात का इत्मीनान था कि इसने एक मजलूम का हाथ थाम कर अपने रब को राजी कर लिया है। जीप के सफर के दौरान नूरुलैन की नजरें सड़क किनारे तेजी से पीछे छठे दरख्तों पर जमी थी, मगर इसका जहन बरसों पुराने इन कच्चे रास्तों पर भटक रहा था, जहां दुखों ने इसके बचपन की दहलीज पर दस्तक दी थी। इसे आज भी वो तूफानी रात याद थी जब घर के टूटे हुए छप्पर से टपकता पानी इनकी गुर्बत का नोहा पड़ रहा था और इसकी माँ एक पुरानी चारपाई पर लेटी खांसते खांसते नढाल हो रही थी। करमदीन इस वक्त भी हवेली के किसी काम से देर से लौटा था और इसके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो शहर से डॉक्टर को बुला लाता। नूरलैन ने यादों के झरोकों में देखा कि इसकी माँ ने लरसते हाथों से इसे अपने पास बुलाया और नहीफ आवाज में कहा कि मेरी गुड़िया, रोना नहीं, तेरे बाबा बहुत अकेले रह जाएंगे, इनका ख्याल रखना। और फिर जब करमदीन ने अपनी मैली चादर में लिपटी हुई चंद पायों को सामने रखकर रोते हुए कहा था कि नसीबा, मैं तुझे मरने नहीं दूंगा, मैं भी चौधरी के पास चाहता हूँ, वो मेरी मजदूरी के पैसे दे देंगे तो मैं तुझे बड़े अस्पताल ले जाऊंगा। तो इसकी माँ ने मुस्कुराकर जवाब दिया था कि करमदीन, गरीब की दवा सिर्फ दुआ होती है, तुम बस मेरी नूर को पढ़ाना, इसे इतना बड़ा बनाना कि इसे कभी किसी हवेली के सामने हाथ न फैलाना पड़े। और इसी रात इसका साया सर से उठ गया था। इस हादसे ने करमदीन को जैसे पत्थर का बना दिया था। नूरलैन को याद था कि कैसे इसके बाप ने अपनी जवानी हवेली की मुशक्कत में पिघला दी और वो सुबह सादिक से लेकर रात गए तक बैलों की तरह काम करता ताकि अपनी बेटी की फीस भर सके। एक बार जब नूरुलैन ने इसे बहुत थका हुआ देखा और इसके पास जाकर कहा कि बाबा, आप अब काम पर ना जाया करें, मैं पढ़ाई छोड़ देती हूँ, मैं आपके साथ घर का काम करूंगी, तो करमदीन ने इसे सीने से लगाकर कहा था कि नहीं मेरी बेटी, तू तो मेरी आंखों का ख्वाब है, अगर तू नहीं पढ़ेगी तो तेरी माँ की रूह को क्या जवाब दूंगा। ये छाले तो मेरी जिंदगी का सरमाया है, ये मुझे बताते हैं कि मैं अपनी बेटी के रोशन मुस्तकबिल के लिए लड़ रहा हूँ। नूरलैन को याद आया कि जब वो स्कूल से वापस आती तो करमदीन इसके लिए छुपकर कोई फल या मिठाई लाता और खुद सूखी रोटी खाकर कहता कि आज मेरा पेट भरा हुआ है, तो कुछ खा ले। एक दिन जब बारिश बहुत तेज थी और घर की दीवार गिरने का डर था, तो नूरुलैन ने अपनी माँ का वो पुराना लकड़ी का संदूक खोला था जिसमें इनकी शादी का पुराना जोड़ा और एक टूटी हुई माला रखी थी। इसने इन कपड़ों को अपने चेहरे से लगाया तो इसे अपनी माँ की खुशबू महसूस हुई थी। इसने वहां बैठे अपने बाप के हाथों को देखा जो मिट्टी और गारे से अटे हुए थे और इन पर मौजूद गहरे जख्मों को देखकर इसकी चीख निकल गई थी। इसने तड़प कर पूछा था कि बाबा, आपने क्या हाल बना लिया है? क्या हवेली के लोगों को जरा भी तरस नहीं आता था? क्या आप एक इंसान है, कोई जानवर नहीं? तो करमदीन ने इससे खामोश करवाते हुए कहा था कि बेटी, गरीब का कोई वजूद नहीं होता, इसे सिर्फ जीना होता है ताकि इसके प्यारे जिंदा रह सके। तो रोना बंद कर और देख, मैं तेरे लिए नई किताबें लाया हूं। नूरलैन को वो तमाम बातें ऐसे जीप के सफर में एक फिल्म की तरह नजर आ रही थी। इसे महसूस हो रहा था कि कैसे इसके बाप ने अपनी खुददारी को हर रोज चौधरी के जूतों तले कुचला ताकि इसकी बेटी का सर बुलंद रहे। इसे वो दिन भी याद आया जब चौधरी निसार ने करमदीन को सबके सामने झड़क कर कहा था कि ए करमदीन, अपनी बेटी को इतना मत पढ़ा, कल को इसने हमारे घर के बर्तन ही मांजने हैं। तो करमदीन ने पहली बार सर उठाकर जवाब दिया था कि चौधरी साहब, कलम की ताकत किस्मत बदल देती है और मेरी बेटी की किस्मत आपके हाथ में नहीं, रब के हाथ में है। वही बातें थी जिनका बदला चौधरी ने इस होलनाक तशद्दुद की सूरत में लिया था। नूरलैन ने जीप की सीट पर बैठे अपने बाप के कांपते हाथों को थामा, फिर से वो पुराने छाले आज फिर ताजा महसूस हुए। इसे दिल में अहद किया कि जिस तरह इसके बाप ने इसे दुनिया के गर्म सर्द से बचाया है, अब वो इस मेजर असद के साय में अपने बाप की ढाल बनेगी।
इससे वो लम्हा भी याद आ रहा था जब इसकी माँ ने आखिरी बार कहा था कि बेटी, जब अंधेरा बहुत गहरा हो जाए तो समझ लेना कि सवेरा होने वाला है। और इससे लगा कि मेजर असद की सूरत में वो सवेरा शायद अब इनकी जिंदगी में दाखिल हो चुका है। माजी के इन तल्ख और मीठे वाकयात ने नूरुलैन के अंदर एक अजीब सी मजबूती भर दी थी। इसे लगा कि इसकी माँ का वो पुराना संदूक और इसमें छुपी यादें अब इसे रोने पर नहीं बल्कि लड़ने पर उकसाती हैं। वो सोच रही थी कि काश इसकी माँ जिंदा होती और देखती कि इसका करमदीन कितना बहादुर है, जिसने एक लम्हे के लिए भी अपनी बेटी की इज्जत पर आंच नहीं आने दी। और वो मेजर जिसने अजनबी होते हुए भी इन्हें अपनी चादर में पनाह दी है, क्या वो वाकई इनकी जिंदगी बदल देगा या ये भी किसी नए इम्तिहान का आगाज है? नूरलैन ने लंबी आंख भरी और अपने आंसू पूंछ कर आसमान की तरफ देखा, जहां बादल अब छट रहे थे और धूप की एक सुनहरी किरण इसके चेहरे पर पड़ रही थी, जिसे इसे बता रही हो कि दुखों का सफर अब खत्म होने को है और वफा की एक नई दास्तान लिखे जाने वाले है, जिसमें अब कोई चौधरी किसी गरीब की झोंपड़ी को आग नहीं लगा सकेगा। मेजर असद अपने सरकारी क्वार्टर के वसी मगर खामोश कमरे में दाखिल हुआ तो इसे दीवार पर लगी घड़ी की टिक टिक भी किसी हथौड़े की जर्ब की तरह महसूस हो रही थी। कमरे की हर चीज अपनी जगह पर निहायत करीने से सजी हुई थी, जो इसके फौजी डिसिप्लिन की अक्कासी करती थी, मगर इस नज्मो ज़ब्त के पीछे एक ऐसी वीरानी छुपी थी जिसका इल्म सिर्फ असद को था। इसने अपनी आर्मी कैप मेज पर रखी और सामने लगी एक बड़ी तस्वीर के सामने खड़ा हो गया, जहां इसके चंद शहीद साथियों की मुस्कुराती हुई तस्वीरें लगी थी। असद ने तस्वीर पर हाथ फेरते हुए धीमी आवाज में खुद कलामी की कि तुम लोग खुशकिस्मत थे जो मिट्टी का कर्ज चुकाकर चले गए। यहाँ पीछे रह जाने वालों को रोज एक नई जंग लड़नी पड़ती है। इसने अपनी वर्दी के बटन खोले और आईने के सामने खड़ा हो गया। 35 साला असद के चेहरे पर वक्त ने वो लकीरें खींच दी थी जो सिर्फ उम्र से नहीं बल्कि तल्ख तजर्बात से आती हैं। आईने में नजर आने वाला अक्स इसे माजी के इन अंधेरों में ले गया, जहां 8 साल पहले इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा हादसा हुआ था। इससे आज भी वो दिन याद था जब वो बार डर से छुट्टी लेकर घर आया था तो इसकी बीवी सारा ने इसे वो खबर सुनाई थी जो इसके मर्दाना वजूद को अंदर से खोखला कर दिया था। सारा ने बड़ी बेरहमी से इसके सामने तलाक के कागजात रखते हुए कहा था कि असद, मैं तुम्हारी इस रूखी सूखी और खतरों से भरी जिंदगी का मजीद बोझ नहीं उठा सकती। मुझे वो जिंदगी चाहिए जहां रंग हो, जहां कोई मेरा इंतजार करे, ना कि मैं किसी ऐसी वर्दी का इंतजार करूं जिसका कल कोई भरोसा नहीं। असद ने जब इसे रोकने की कोशिश की और अपने होने वाले बच्चे का वास्ता दिया तो सारा ने एक जहरीली मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया था कि वो बच्चा बस दुनिया में नहीं आएगा। असद, मैंने इसे जाया करवा दिया है क्योंकि मैं अपनी मोहब्बत के साथ एक नई जिंदगी शुरू करना चाहती हूँ और तुम्हारे बच्चे का बोझ मेरे लिए रुकावट बन रहा था। इन अल्फाज ने असद के अंदर के बाप को उसी लम्हे मार दिया था। ऐसा लगा था कि जैसे किसी ने इसके सीने में गोली उतार दी हो। इस दिन के बाद से इसने अपनी जज्बाती जिंदगी पर एक ऐसा ताला लगा लिया था जिसे कोई नहीं खोल सका था, मगर आज इस नूरुलैन नामी लड़की की पुकार ने इस ताले को झंझोड़ कर रख दिया था। असद ने बेड पर बैठकर अपना सर हाथों में गिरा लिया और सोचने लगा कि आखिर इसने हवेली में इतना बड़ा ऐलान क्यों किया। क्या वो सिर्फ एक हमदर्दी थी या इस लड़की की आंखों में छुपी वही सच्चाई जो उसे अपनी जात में गुम होती महसूस हो रही थी। इससे अपने अर्दली की आवाज सुनाई दी जो बाहर से पूछ रहा था कि साहब चाय लाऊं। असद ने गहरा सांस लेकर जवाब दिया कि नहीं खान, बस थोड़ी देर सुकून से बैठने दो। अर्दली ने अंदर आकर खामोशी से कमरे की खिड़की खोली तो बाहर से पहाड़ी हवा के झोंके अंदर आने लगे। खान ने असद के चेहरे के तासुरात देखकर हिम्मत जुटाई और बोला कि साहब, वो लड़की और इसका बाप नीचे मेहमान खाने में है। बेटी बहुत डरी हुई है, वो बार बार पूछ रही है कि क्या मेजर साहब सच में मेरा साथ देंगे। असद ने सर उठाकर खान की तरफ देखा और कहा कि खान, मैंने जुबान दे दी है और तुम जानते हो कि असद अपनी जुबान का कितना पक्का है।
مگر میں خود حیران ہوں کہ میں نے اتنا بڑا فیصلہ ایک پل میں کیسے لے لیا۔ خان نے مسکرا کر جواب دیا کہ صاحب، جب اللہ کو کسی کی تقدیر بدلنی ہوتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ آپ جیسے لوگوں کے ہاتھ میں دے دیتا ہے۔ آپ نے اسے پناہ دے کر صرف ایک لڑکی کو نہیں بچایا بلکہ اس کے باپ کی عمر بھر کی کمائی یعنی اس کی عزت کو بچایا۔ اسد اٹھ کر کھڑکی کے پاس آ کر کھڑا ہوا جہاں سے دور پہاڑوں پر سورج ڈوب رہا تھا۔ اسے احساس ہوا کہ اب اس کی زندگی پہلے جیسی نہیں رہے گی۔ اب اس کے کندھوں پر صرف اپنی بٹالین کی ذمہ داری نہیں تھی بلکہ ایک بوڑھے باپ اور ایک معصوم لڑکی کا مستقبل بھی اس سے جڑ چکا تھا۔ اسے سوچا کہ چودھری نثار جیسے لوگ خاموش نہیں بیٹھیں گے، وہ ضرور اس کی پیٹھ میں چھڑا گھونپنے کی کوشش کریں گے۔ مگر اسد کے اندر کا سپاہی اب بیدار ہو چکا تھا۔ اس نے دل میں عہد کیا کہ جس سارا نے میرے جذبات اور میری محبت کو پیروں تلے روندا تھا، اس کی دی ہوئی تلخی کو میں اس نور العین کے لیے تحفظ میں بدل دوں گا۔ وہ لڑکی جس کا کوئی سہارا نہیں تھا اب میری پہچان بنے گی۔ اسد نے سوچا کہ کل جب وہ ہیڈ کوارٹر جائے گا تو اس سے بہت سے سوالوں کے جواب دینے ہوں گے، مگر اس کے پاس ایک ایسا جواب تھا جو ہر سوال پر بھاری تھا، اور وہ تھا انسانیت کا رشتہ۔ اس نے اپنے آپ سے کہا کہ اسد، تم نے ایک بار پھر کسی پر اعتبار کرنے کی ہمت کی ہے، بس دعا کرنا کہ اس بار یہ رشتہ تمہیں وہ سکون دے سکے جس کی تلاش میں تم برسوں سے بھٹک رہے ہو۔ اسے نور العین کا وہ خوفزدہ چہرہ یاد آیا جو اس کی وردی کو ایسے تھامے ہوئے تھی جیسے وہ دنیا کا آخری سہارا ہو۔ اس احساس نے اسد کے اندر ایک عجیب سی طاقت بھر دی۔ اسے لگا جیسے وہ ادھورا پن جو سارا کے جانے کے بعد پیدا ہوا تھا اب آہستہ آہستہ بھر رہا ہے۔ اس نے خان سے کہا کہ جاؤ نور العین سے کہو کہ وہ کھانا کھا لے اور آرام کرے۔ اسے کہو کہ جب تک میں زندہ ہوں اسے کسی حویلی یا کسی چودھری سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسد نے کمرے کی لائٹ بند کی اور اندھیرے میں بیٹھ کر ان تصویروں کو دیکھنے لگا جو اسے یاد دلا رہی تھی کہ قربانی صرف میدان جنگ میں نہیں دی جاتی بلکہ کبھی کبھی اپنی زندگی کے سکون کی قربانی دے کر دوسروں کی زندگی آباد کرنا بھی جہاد ہے۔ اس کی تنہائی اب اسے کاٹ نہیں رہی تھی بلکہ اسے ایک نئے عزم کی طرف بلا رہی تھی جس میں وفا بھی تھی اور محافظ بننے کا جنون بھی۔ خان ویلا کی فضاؤں میں میجر اسد کے اعلان نے جہاں ایک طرف انصاف کی امید جگائی تھی، وہیں دوسری طرف چودھری نثار کے سینے میں انتقام کی ایک ایسی آگ بھڑکا دی تھی جو اب خاموشی سے پورے گاؤں کو اپنی لپیٹ میں لینے کے لیے تیار تھی۔ حویلی کے تاریک کمروں میں بیٹھے چودھری نے اپنے کارندوں کو جمع کر رکھا تھا اور اس کے چہرے کی صفاقی بتا رہی تھی کہ وہ گولی سے نہیں بلکہ زبان کے وار کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس نے حقے کا ایک لمبا کش لے کر دھواں فضا میں اچھالا اور غصیلے لہجے میں کہا کہ اس فوجی نے مجھے سرعام ذلیل کیا ہے، لیکن وہ نہیں جانتا کہ چودھری نثار دشمن کو مارتا نہیں ہے بلکہ اسے جیتے جی لاش بنا دیتا ہے۔ اس لڑکی نور العین کو اس نے اپنی منگیتر کہا ہے نا، تو اب ہم پورے گاؤں میں اس لڑکی کے نام کا ایسا ڈھول بجائیں گے کہ وہ میجر خود اسے چھوڑنے پر مجبور ہو جائے گا۔ تم لوگ جاؤ اور گاؤں کی عورتوں کے کان بھرنا شروع کرو کہ ایک فوجی افسر ایک کمزاد کی بیٹی کو کیوں اٹھا کر لے گیا ہے۔ کیا وہ واقعی اسے بیاہ کر لے جائے گا یا یہ صرف چند راتوں کا کھیل ہے؟ چودھری کی اس سازش کے زیر اثر اگلے دن جب نور العین ہاتھ میں دوائیوں کا پرچہ پکڑے سبزی منڈی کے قریب سے گزر رہی تھی تو اسے فضا بدلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ حویلی کی مکار ملازمہ بختو جو ہاتھ میں سبزی کا تھیلا لیے دوسری عورتوں کے جھڑمٹ میں کھڑی تھی، نور العین کو دیکھتے ہی بلند آواز میں بولی کہ لو دیکھو بھئی، حویلی کے شہزادی جا رہی ہے، اب تو اس کے پاؤں زمین پر نہیں ٹکتے۔ آخر ایک میجر صاحب کی چھاؤں جو مل گئی ہے۔ بختو کی بات سن کر دوسری عورت نے طنزیہ کہکا لگایا اور کہنے لگی کہ ارے بختو، یہ چھاؤں دھوپ بنتے دیر نہیں لگتی، صاحب لوگ تفریح کے لیے ایسی کلیاں چنتے ہیں اور جب دل بھر جاتا ہے تو راستے میں چھوڑ دیتے ہیں۔ بیچارہ کرم دین تو خوش ہو رہا ہوگا کہ اسے داماد مل گیا، پر اسے کون سمجھائے کہ فوجیوں کے گھر بار شہروں میں ہوتے ہیں، وہ یہاں سے وقت گزاری کرنے کے لیے آتے ہیں۔ نور العین کے قدم وہیں جم گئے۔ اس کا جی چاہا کہ وہ چیخ کر کہے کہ میجر اسد ایسے انسان نہیں ہے، مگر اس نے اپنے ہونٹ بھینچ لیے اور خاموشی سے آگے بڑھنے لگی۔ لیکن بختوں نے اس کا راستہ روک لیا اور آنکھوں میں خباثت بھر کر بولی کہ اے لڑکی،
ہمیں بھی تو بتا کہ میجر صاحب نے ایسا کیا جادو دیکھا ہے تجھ میں جو بڑے مجمع میں تجھے اپنی منگیتر کہہ دیا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ حویلی سے بھاگ کر جب تو کیمپ گئی تھی تو وہاں پہلے سے ہی کچھ پکا ہوا تھا؟ نورلین کا چہرہ غصہ اور دکھ سے تمتما اٹھا. اس نے اپنی مٹھیاں بھینچی اور پہلی بار اپنی آواز کو توانا کر کر کہا کہ بختو حالہ اپنی زبان کو لگام دے. میں خاموش ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں تمہاری گندی باتیں سنتی رہوں گی. میجر صاحب نے میری اور میرے باپ کی عزت بچائی ہے، اور وہ ایک ایسے انسان ہے جس کا تم نام لینے کے بھی لائق نہیں ہو. وہ مجھ سے شادی کریں یا نہ کریں، لیکن انہوں نے مجھے وہ حوصلہ دیا ہے کہ اب میں تم جیسے لوگوں سے ڈروں گی نہیں. بختو نے تلملا کر کہا، اچھا اب تیری زبان بھی چلنے لگی ہے. دیکھنا ایک دن یہی میجر تجھے بیچ چوراہے پر چھوڑے گا، تب میرے پاس ہی روتی ہوئی آئے گی. نورلین نے اسے پلٹ کر جواب نہ دیا اور تیزی سے اپنے گھر کی طرف بڑھ گئی، جہاں اس کا باپ کرم دین چارپائی پر بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا. کرم دین نے اپنی بیٹی کے اداس چہرے کو دیکھا تو تڑپ کر پوچھا کہ کیا ہوا نور؟ میرا جی گھبرا رہا ہے، کیا پھر کسی نے کچھ کہا ہے؟ نورلین نے اپنے باپ کے پاس بیٹھ کر ان کے دکھے ہوئے ہاتھوں کو تھاما اور بڑی ہمت سے مسکرا کر بولی کہ نہیں بابا، کسی کتنی مجال کہاں کہ آپ کا داماد ایک میجر بننے جا رہا ہے. یہ لوگ تو بس حسد میں جل رہے ہیں. آپ بالکل فکر نہ کریں، میں نے طے کر لیا ہے کہ ان کی باتوں سے اپنا حوصلہ نہیں توڑوں گی. چودھری نثار چاہتا ہے کہ ہم ڈر کر گاؤں چھوڑ دیں یا میجر صاحب سے بدزن ہو جائیں، لیکن میں اسے دکھاؤں گی کہ ایک غریب کی بیٹی بھی اپنی عزت کی حفاظت کرنا جانتی ہے. کرمدین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اس نے کہا کہ بیٹی مجھے ڈر ہے کہ یہ لوگ میجر صاحب کو بھی بدنام کریں گے. وہ ایک نیک انسان ہے، ہماری وجہ سے ان پر حرف نہ آئے. نورلین نے اپنے باپ کا سر سہلاتے ہوئے کہا کہ بابا، جو دوسروں کے لیے ڈھال بنتے ہیں خدا ان کی حفاظت خود کرتا ہے. آپ بس اپنی صحت کا خیال رکھیں. میں اب پہلے والی کمزور نور نہیں رہی. اسد صاحب نے مجھ پر جو بھروسہ کیا ہے میں اسے کبھی ٹوٹنے نہیں دوں گی. وہ سارا دن گھر کے کاموں میں خود کو مصروف رکھتی، لیکن بختو اور چودھری کے کارندوں کے جملے اس کے کانوں میں ہتھوڑوں کی طرح بج رہے تھے. اس سے معلوم تھا کہ یہ تو صرف شروعات ہے، ابھی چودھری نے اپنی پوری طاقت کا استعمال کرنا ہے. رات کے اندھیرے میں جب وہ کھڑکی سے باہر پہاڑوں کی طرف دیکھتی تو اسے دور فوجی کیمپ کے روشنیاں نظر آتی، جو اسے احساس دلاتی تھی کہ کوئی ہے جو اس کی خاطر زمانے سے لڑنے کے لیے تیار ہے. اس نے اپنے دل میں اسد کے لیے ایک ایسی عقیدت محسوس کی جو اب محبت کا روپ دھار رہی تھی. اسے لگا کہ اگر اسے اسد کا ساتھ دینے کے لیے پورے گاؤں کی دشمنی بھی مول لینی پڑی تو وہ پیچھے نہیں ہٹے گی، کیونکہ اسے پہلی بار اپنی زندگی کا کوئی مقصد نظر آیا تھا. وہ اب صرف ایک معصوم لڑکی نہیں تھی، بلکہ وہ ایک محافظ کی لاش تھی جس کی خاطر اسے ہر طوفان کا سامنا کرنا تھا. اس نے عزم کر لیا کہ وہ اپنی تعلیم بھی مکمل کرے گی اور ان جاہل لوگوں کو ثابت کر دے گی کہ شرافت اور غربت ایک ساتھ رہ سکتے ہیں، لیکن بغیرتی اور دولت کا کوئی جوڑ نہیں ہوتا. چودھری نثار کی سازشیں اپنی جگہ، لیکن نورلین کا بڑھتا ہوا حوصلہ اب حویلی کی بنیادیں ہلانے کے لیے کافی تھا. ایبٹ آباد کے پہاڑوں پر بادلوں کا ڈیرا تھا اور ہلکی پھلکی بوندیں کچی مٹی کی مہک کو فضا میں چاروں طرف پھیلا رہی تھی. جب میجر اسد کی جیپ نورلین کے کچے مکان کے سامنے آ کر رکی، اسد نے گاڑی سے اتر کر ہاتھ میں پکڑا ہوا راشن کا تھیلا اور دواؤں کا پیکٹ سنبھالا اور اس چھوٹے سے صحن میں قدم رکھا جہاں غربت تو تھی مگر صفائی اور سلیقہ اس لڑکی کے ذوق کی گواہی دے رہا تھا. نورلین جو برآمدے میں کھڑی بارش دیکھ رہی تھی، اسد کو اچانک سامنے پا کر ہکا بکا رہ گئی. اسے جلدی سے اپنا دوپٹہ سر پر جمایا اور آگے بڑھ کر دھیمی آواز میں کہا کہ میجر صاحب اب اس موسم میں یہاں کیوں آئے؟ راستہ بہت خراب اور پھسلن والا ہے. اسد ایک گہرا سانس لیا اور سامان میز پر رکھتے ہوئے کرمدین کی خیریت پوچھی تو نورلین نے کمرے کی طرف اشارہ کیا کہ بابا ابھی سوئے ہیں، ان کی طبیعت کل سے کچھ بہتر ہے، مگر وہ آپ کا ذکر کر رہے تھے. اسد نے جیب سے دواؤں کا پیکٹ نکال کر اس سے پکڑایا اور کہا کہ یہ دوائیں وقت پر دینا انہیں. اور دیکھو نورلین، میں نے سنا ہے کہ گاؤں میں کچھ لوگ فضول باتیں کر رہے ہیں، کیا تمہیں ان کی باتوں سے دکھ ہوتا ہے؟ نورلین نے اپنی نظریں جھکا لی اور خاموشی سے اپنے انگوٹھے سے دیوار پر
मिट्टी कुरेदने लगी। फिर उसने हिम्मत जुटाई और सर उठाकर असद की आंखों में झांका, जहां इसे एक अजीब सा ठहराव नजर आया। वो बोली कि मेजर साहब, मैं झूठ नहीं बोलूंगी, दुख तो होता है जब लोग इस रिश्ते पर सवाल उठाते हैं जो भी मेरे लिए खुद एक मुइम्मा है। वो कहते हैं कि आप सिर्फ तरस खाकर यहाँ आते हैं और एक दिन मुझे और मेरे बाबा को इस हवेली के रहमो करम पर छोड़कर चले जाएंगे। असद ने एक लम्हे के लिए इसके चेहरे की मासूमियत और इन आंखों में छुपे अनजाने खौफ को महसूस किया और फिर बड़े धीमे लहजे में कहा कि नूरुलैन, पहाड़ अपनी जगह नहीं बदलते और मैं इन पहाड़ों का बेटा हूं जो अपनी जुबान के पक्के होते हैं। चलो मेरे साथ जरा बाहर तक आओ, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। वो दोनों खामोशी से इस तंग पहाड़ी रास्ते पर चलने लगे जहां बारिश के कतरे चीर के दरख्तों से टपक कर जमीन पर गिर रहे थे। असद ने चलते हुए रुक कर एक बुलंद जगह से नीचे फैली वादी की तरफ इशारा किया और कहा कि देखो नूरुलैन, ये वो जो दूर रोशनियां नजर आ रही हैं वो मेरा कैंप है, और ये जो मेरे कंधों पर सितारे चमक रहे हैं ये सिर्फ धात के टुकड़े नहीं है, ये मेरे वतन की अमानत है और मेरी गैरत का निशान है। तुमने इस दिन मुझसे पूछा था ना कि क्या मेरी बंदूक असली है, तो आज मैं तुम्हें बताता हूँ कि मेरा ये वादा भी इतना ही असली है जितनी ये वर्दी। तुम इन लोगों की बातों पर कान मत धरो, वो बुज़दिल हैं जो सिर्फ जुबान चलाते हैं। मैंने तुम्हें अपनी मंगेतर मजमे में सिर्फ तुम्हें बचाने के लिए नहीं कहा था, बल्कि मैंने तुम्हारी आंखों में वो वकार देखा जो बड़े बड़े महलात में रहने वालों के पास नहीं होता। जब तक मेरी वर्दी पर ये सितारे मौजूद हैं और जब तक मेरे जिस्म में जान है, तुम और तुम्हारा बाप मुकम्मल महफूज हो और कोई चौधरी निसार तुम्हारे घर की दहलीज पार करने की हिम्मत नहीं करेगा। नूरलैन ने इसकी बातें सुनकर महसूस किया कि जैसे इसके चारों तरफ एक फौलादी दीवार खड़ी हो गई हो। इससे पहली बार असद को एक फौजी अफसर की हैसियत से नहीं बल्कि एक ऐसे इंसान के तौर पर देखा जिसके अंदर जज्बों का समुद्र ठाठे मारा था। वो कुछ देर खामोश रही और फिर एक दबी हुई मुस्कुराहट के साथ बोली कि मेजर साहब, आप बहुत अच्छे हैं। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि कोई अजनबी हमारी खातिर अपनी जिंदगी मुश्किल में डाल लेगा। आपको पता है, जब आप बोलते हैं तो मुझे लगता है कि अब मुझे किसी से डरने की जरूरत नहीं है। असद ने इसकी तरफ देखा और इसके लहजे की तब्दीली को महसूस किया। वो कहने लगा कि मैं अजनबी नहीं हूं नूर, अब तुम्हारा मुहाफिज हूं, और एक मुहाफिज कभी अपने मोर्चे को खाली नहीं छोड़ता। बस तुम अपनी तालीम पर तवज्जो दो और अपने बाबा का ख्याल रखो, बाकी दुनिया को मुझ पर छोड़ दो। इस मुलाकात ने नूरुलैन के दिल की दुनिया को बदल कर रख दी। वो एहतराम जो असद के लिए महसूस करती थी अब एक गहरी और सच्ची मोहब्बत में ढलने लगा था। इस असद के सख्त चेहरे के पीछे छुपा हुआ एक निहायत नरम दिल इंसान नजर आ गया जिसकी एक पुकार पर अपनी जान देने को तैयार था। बारिश अब तेज हो रही थी और असद ने इसे वापस घर की तरफ मुड़ने का इशारा किया। नूरलैन जब वापस अपने कच्चे कमरे में पहुंची तो इसे वो छोटी सी जगह भी किसी किले की तरह महसूस होने लगी। इसने आईने में अपना अक्स देखा तो इससे अपनी आंखों में एक नई चमक नजर आई। ये वो चमक थी जो इसे यकीन से पैदा होती है कि आप अकेले नहीं हैं। इससे दिल में सोचा कि काश वो असद को बता पाती कि इसने सिर्फ इसे सहारा नहीं दिया बल्कि इसे जीने की एक नई वजह दे दी है। इधर असद अपनी जीप की तरफ चलते हुए जा रहा था। सोच रहा था कि इस लड़की की सादगी ने इसके पत्थर जैसे दिल में एक ऐसी दरार डाल दी है जहां से अब सिर्फ हमदर्दी नहीं बल्कि चाहत की किरणें फूट रही हैं। वो जानता था कि आगे का रास्ता कठिन है। चौधरी निसार के कारिंदे अब भी साए की तरह इनके गिर्द मंडला रहे थे, मगर असद को इस बात की परवाह नहीं थी क्योंकि इसने अब अपनी मंजिल का तयन कर लिया था। इसने गाड़ी स्टार्ट की और जाते हुए एक बार मुड़कर इस झोंपड़ी को देखा जहां नूरुलैन अब भी चिराग हाथ में लिए इससे रुखसत करने खड़ी थी। वो मंजर किसी पेंटिंग की तरह असद के दिल पर नक्श हो गया और ऐसे लगा कि वफा के इस दास्तान में अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है, सिर्फ आगे बढ़ना ही मकसूद है, चाहे सामने कितने ही बड़े तूफान क्यों ना खड़े हों। नूरलैन के दिल की धड़कनें अब बारिश के कतरों के साथ मिलकर एक ही गीत गा रही थीं। क्या वो तन्हा नहीं है, इसका मुहाफिज इसके साथ है और ये रिश्ता अब जमानों की कैद से आजाद हो चुका है। रात की स्याही अभी गहरी हुई थी कि नूरुलैन के कच्चे मकान की दहलीज पर मौत जैसी खामोशी को करमदीन की उखड़ती हुई सांसों ने तोड़ दिया। वो शाम से कुछ बेचैन थे लेकिन नूरुलैन को परेशान न करने की खातिर
चुप साधे हुए थे, मगर जब आधी रात के करीब हवेली के 2 कारिंदों ने दरवाजे के पास आकर नहस आवाज में धमकाया कि ओए करमदीन, तू समझ रहा है कि फौजी तुझे बचा लेगा? याद रख, जैसे वो यहाँ से गया तेरी लाश को कुत्ते भी नहीं सूंघेंगे। तो ये सुनकर करमदीन का बूढ़ा दिल जैसे सीने में धड़कना भूल गया। नूरलैन, जो बावर्ची खाने में बर्तन समेट रही थी, अपने बाप के कमरे से गिरने की आवाज सुनकर दौड़ी तो देखा कि करमदीन फर्श पर पड़े हाँप रहे थे और इनका हाथ अपने सीने पर था। वो चीख कर इनके करीब बैठी और इनका सर अपनी गोद में लेकर पुकारने लगी कि बाबा, क्या हुआ आपको? अल्लाह के लिए आंखें खोले, मुझसे बात करें। करमदीन ने बड़ी मुश्किल से लब हिलाए और टूटे हुए लहजे में कहा कि नूर, मेरी बच्ची, वो लोग कह रहे थे कि वो असद साहब को मार डालेंगे। मेरी वजह से इसे कुछ ना हो जाए, मुझे डर लग रहा है। नूरलैन ने रोते हुए अपने बाप के माथे से पसीना पोंछा और बुलंद आवाज में अपने पड़ोसी को पुकारा, जिसने फौरन मेजर असद को इत्तला दी। थोड़ी देर में फौजी एम्बुलेंस की सायरन वादी में गूंजने लगी और असद खुद इसके साथ पहुंचा। इसने जब करमदीन की नीलगो रंगत और नूरलैन की बेबसी देखी तो इसके चेहरे पर एक कर्ब लहराया। इसने जवानों से कहा कि जल्दी करो, इन्हें स्ट्रेचर पर लिटाओ, हमें फौरन कंबाइंड मिलिट्री अस्पताल पहुंचना होगा। नूरलैन अस्पताल की राहदारी में खड़ी असद की वर्दी को थामे हुए सिसकियां भर रही थी और बार बार पूछ रही थी कि मेजर साहब, क्या मेरे बाबा ठीक हो जाएंगे? मेरा तो इनके सिवाय इस दुनिया में कोई नहीं है। अगर इन्हें कुछ हो गया तो मैं कहाँ जाऊंगी? मैं तो जीते जी मर जाऊंगी। असद ने इसके कंधों पर हाथ रखकर इसे दिलासा दिया और निहायत नरम लहजे में बोला कि नूर, हिम्मत मत हारो, तुम्हारे बाबा एक सिपाही की तरह लड़े हैं और वो अब महफूज हाथों में है। यहाँ का डिसिप्लिन और डॉक्टर हवेली के गुंडों की तरह है, बेहस नहीं है। यहाँ जिंदगी बचाने की जंग लड़ी जाती है। तुम बस दुआ करो। अस्पताल की सफेद चमकती दीवारें और वहां का खामोश नज्मो ज़ब्त नूरलैन के लिए एक बिल्कुल नई दुनिया थी, जहाँ हर कोई अपने काम में मगन था और कोई किसी की तजलील नहीं कर रहा था। इसने असद से कहा कि मेजर साहब हवेली में तो जब कोई बीमार होता था तो इससे जानवरों से भी बदतर समझा जाता था। वहां तो सांस लेना भी चौधरी की मर्जी पर मुनहसर था, मगर यहाँ हर कोई मेरे बाबा को इतनी इज्जत दे रहा है जैसे वो कोई बड़े आदमी हो। असद ने इसकी आंखों में झांक कर जवाब दिया कि नूर, इंसान की कीमत इसके बैंक बैलेंस से नहीं बल्कि इसकी इंसानियत से होती है। तुम्हारे बाबा ने एक बेहतरीन बेटी पाली है, वो बहुत बड़े आदमी है। इस दौरान डॉक्टर बाहर आया और असद को अलग ले जाकर बताने लगा कि मेजर साहब, इन्हें दिल का दौरा पड़ा है और हालत अब भी नाजुक है, लेकिन हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। नूरलैन ने जब डॉक्टर के चेहरे के तासुरात देखे तो इसका खौफ मजीद बढ़ गया। वो असद के करीब आकर लड़ती आवाज में बोली कि अंकल, आप सच बताएं, डॉक्टर क्या कह रहा है? क्या बाबा मुझे छोड़कर चले जाएंगे? क्या मैं फिर से अकेली हो जाऊंगी, जैसे माँ के जाने के बाद हुई थी? असद ने इसकी घबराहट को महसूस करते हुए इसे कुर्सी पर बैठाया और खुद इसके सामने झुककर बैठ गया। इसने नूरलैन के कांपते हाथों को अपने हाथों में लिया और बड़ी संजीदगी से कहा कि नूरलैन, मेरी बात गौर से सुनो। मैंने तुमसे वादा किया था कि मैं तुम्हारा मुहाफिज हूँ। मुहाफिज से बंदूक से हिफाजत नहीं करता, बल्कि वो दुख की घड़ी में दीवार भी बनता है। अगर खुदा न खास्ता तुम्हारे बाबा को कुछ हुआ तो तुम अकेली नहीं होगी। मैंने जो जुबान हवेली में दी थी वो पत्थर पर लकीर है। तो मेरी जिम्मेदारी और ये असद का वादा है कि जब तक मैं हूं तुम्हें किसी के सामने सर झुकाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नूरलैन ने असद की आंखों में वो सच्चाई देखी जो इसे अपनी तमाम तर जिंदगी की महरूमियों का मदावा लगने लगी। इसने सोचा कि एक तरफ वो चौधरी निसार था जो इनकी जिंदगियों से खेल रहा था और दूसरी तरफ ये इंसान है जो इसे जीने का हौसला दे रहा है। वो रात अस्पताल की ठंडी राहदारियों में दुआ मांगते हुए गुजरी, जहां नूरलैन बार बार आईसीयू के शीशे से अपने बाप को देखती और फिर मुड़कर असद को देखती, जो मुसलसल फोन पर हदायत दे रहा था और इसके इलाज के लिए बेहतरीन सहूलियात यकीनी बना रहा था। नूरलैन को पहली बार यह एहसास हुआ कि ताकत का सही इस्तेमाल क्या होता है। इसने असद से कहा कि मेजर साहब, मुझे अपनी माँ की वो बात याद आ रही है कि जब अल्लाह किसी पर मेहरबान होता है तो इसे ऐसे लोगों से मिलवा देता है जो इसका हाथ थाम ले। मेरे लिए वही रहमत बनकर आए हैं। असद ने मुस्कुरा कर जवाब दिया
کہ نور شاید یہ تمہارے باپ کی نیکیاں ہیں جو آج مجھے یہاں کھینچ لائی ہیں. تم بس اب رونا بند کرو اور مضبوط بنو کیونکہ اب ہمیں ایک لمبی لڑائی لڑنی ہے. چودھری نثار نے تمہارے بابا کو دھکا کر اپنی حد پار کر لی ہے. اب اس کا حساب اسے دینا ہوگا. نورلین نے اپنے آنسو پونچھ لیا اور ایک پختہ عزم کے ساتھ کہا کہ میں اب نہیں ڈروں گی. میجر صاحب، اگر میرے بابا بچ گئے تو میں ان کے لیے اور آپ کی لاج رکھنے کے لیے ہر طوفان سے ٹکرا جاؤں گی. وہ ہسپتال کا منظر جس میں ایک طرف زندگی اور موت کی کشمکش تھی اور دوسری طرف دو روحوں کا ایک دوسرے پر بڑھتا ہوا بھروسہ، کہانی کو ایک ایسے موڑ پر لے آیا جہاں سے اب پیچھے مڑنا ناممکن تھا. نورلین کا ڈر اب آہستہ آہستہ ایک ایسی طاقت میں بدل رہا تھا جس کی بنیاد محبت اور احترام پر تھی، اور اسے یقین ہو چلا تھا کہ اس کٹھن راستے پر میجر اسد کا ساتھ اسے کبھی بھٹکنے نہیں دے گا، چاہے موت ہی سامنے کیوں نہ کھڑی ہو. ایبٹ آباد کے ہیڈ کوارٹر میں فضا عام دنوں سے زیادہ بوجھل تھی. جب میجر اسد کو باقاعدہ انکوائری کے لیے طلب کیا گیا کیونکہ چودھری نثار نے اپنی سیاہی اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے ہائی کمان کو ایک تفصیلی خط لکھا تھا جس میں اسد پر الزام لگایا کہ وہ اپنی وردی اور عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھا کر سویلین معاملات میں مداخلت کر رہا ہے اور ایک معمولی چوری کے مقدمے کو جواز بنا کر حویلی کے تقدس کو پامال کرا ہے. اسد جب اپنے کمانڈنگ آفیسر کے کمرے کے باہر کھڑا تھا تو اس کے قریبی ساتھی میجر عثمان نے اسے ایک طرف لے جا کر دبی آواز میں سمجھایا کہ اسد تم یہ کیا کر رہے ہو؟ ایک معمولی حویلی اور ایک غریب ملازم کی بیٹی کی خاطر اپنی 15 سالہ شاندار سروس داؤ پر لگا رہے ہو. تمہیں معلوم ہے کہ چودھریوں کے تعلقات کتنے اوپر تک ہیں. وہ تمہیں کورٹ مارشل تک لے جا سکتا ہے. ابھی بھی وقت ہے. اس معاملے سے پیچھے ہٹ جاؤ اور کہہ دو کہ تم صرف امن و امان برقرار رکھنے گئے تھے. اسد نے عثمان کی بات سن کر ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ اس کی آنکھوں میں دیکھا اور نہایت پختہ لہجے میں جواب دیا کہ عثمان، اگر میں آج کی ایک بیٹی کی پغار پر پیچھے ہٹ گیا تو کل میں اپنے جوانوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دشمن کا مقابلہ کیسے کروں گا؟ میرا فرض صرف سرحد پر خاردار تاروں کی حفاظت کرنا نہیں ہے بلکہ اس ملک کی ہر اس بیٹی کی عزت کی حفاظت کرنا بھی ہے جس کا کوئی سہارا نہ ہو. اگر اس سچائی کی قیمت میرا کریئر ہے تو یہ سودا مجھے منظور رہے گا. اس کے بعد وہ انکوائری افسر کے سامنے پیش ہوا جہاں سے سخت سوالات کیے گئے کہ کیا آپ نے چودھری نثار کے گھر پر بلا اجازت چھاپا مارا اور کیا آپ نے اس لڑکی سے منسوب ہو کر اپنی حد پار کی. اسد نے وہاں بھی سر اٹھا کر دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ میں نے کسی کی حد پار نہیں کی بلکہ ایک مجرم کو جرم کرنے سے روکا ہے، اور جہاں تک اس لڑکی کا تعلق ہے وہ میری منگیتر ہے اور اپنی فیملی کی حفاظت کرنا میرا آئینی اور اخلاقی حق ہے. دوسری طرف نورلین جو ہسپتال میں اپنے باپ کے سرانے بیٹھی تھی، جب اسے اس انکوائری کا علم ہوا تو اس کے اندر کی ڈری ہوئی لڑکی جس سے دم توڑ گئی. اس نے اپنے باپ کا ہاتھ چوما اور عزم کے ساتھ بولی کہ بابا، میجر صاحب ہماری خاطر اپنی عزت داؤ پر لگا رہے ہیں. اب میں چپ نہیں بیٹھوں گی. وہ ہسپتال سے سیدھی اس پنچایت اور انکوائری کمیٹی کے پاس پہنچی جہاں چودھری نثار اپنے وکلا کے ساتھ بڑی شان سے بیٹا میجر اسد پر کیچڑ اچھال رہا تھا. نورلین کا داخلہ اس ہال میں کسی دھماکے سے کم نہ تھا. اسے سب کے سامنے کھڑے ہو کر بلند آواز میں کہا کہ جھوٹ بول رہا ہے یہ شخص جس کے زبان پر صرف مکر و فریب ہے. میں ہوں وہ لڑکی جس کے باپ کو اس نے صرف اس لیے مرنے کے لیے چھوڑ دیا کیونکہ اس نے اپنی بیٹی کو تعلیم دلانے کا خواب دیکھا تھا. نورلین نے بیگ سے وہ پرانے حسابات اور رجسٹر نکال کر افسران کے سامنے رکھے جو اس نے حویلی میں کام کے دوران چھپ کر حاصل کیے تھے، جن میں چودھری کی غیر قانونی زمینی منتقلیوں اور اسلحے کی ترسیل کے خفیہ ریکارڈ موجود تھے. چودھری کا رنگ پیلا پڑ گیا اور وہ غصے سے چلایا کہ یہ لڑکی پاگل ہے، یہ جھوٹ بول رہی ہے. مگر نورلین نے اس سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب دیا کہ چودھری صاحب، اب میں وہ سہم جانے والی نورلین نہیں رہی جس کے پاس باپ کو آپ ستون سے باندھ کر پیٹتے تھے. آج میں اس شخص کی گواہ بن کر آئی ہوں جس نے مجھے جینے کا حوصلہ دیا. اس کی جرأت دیکھ کر وہاں موجود وہ گاؤں والے بھی بول پڑے جو برسوں سے خاموش تھے. ایک بوڑھے کسان نے کھڑے ہو کر کہا کہ صاحب یہ بچی سچ کہہ رہی ہے، چودھری نے ہماری زندگیاں اجیرن کر رکھی ہیں. اسی دوران نورلین کی فراہم کردہ معلومات پر جب پولیس اور ملٹری انٹیلیجنس نے حویلی کے خفیہ تہخانوں پر چھاپا مارا تو وہاں سے بھاری مقدار میں غیر قانونی اسلحہ برآمد ہوا
جس نے چودھری کے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دی۔ چودھری نثار کو وہیں ہتکڑی لگائی گئی تو اس کی نظریں اسد سے ملی جو فاتحانہ انداز میں کھڑا تھا۔ اسد نے اس کے قریب جا کر دھیمی آواز میں کہا کہ چودھری، میں نے کہا تھا نا کہ طاقت مظلوم کی حفاظت کے لیے ہوتی ہے، اسے کچلنے کے لیے نہیں۔ آج تمہاری حویلی کا غرور مٹی میں مل گیا ہے۔ نورالعین کی آنکھوں میں فتح کے آنسو تھے اور اس نے میجر اسد کی طرف دیکھ کر ایک گہرا سانس لیا۔ اسے لگا جیسے برسوں کا بوجھ اس کے سینے سے اتر گیا ہو۔ اسد نے انکوائری افسران کی طرف مڑ کر کہا کہ جناب، اب آپ فیصلہ کریں گے کہ مجرم کون ہے، وہ وردی جو ایک بیٹی کی ڈھال بنی یا وہ حویلی جس نے انسانیت کا قتل کیا؟ افسران نے اسد کے موقف کی تائید کی اور اسے تمام الزامات سے بری کر دیا گیا۔ ہال سے باہر نکلتے ہوئے اسد نے نورالعین سے کہا کہ آج تم نے ثابت کر دیا کہ تم صرف میری منگیتر نہیں بلکہ ایک بہادر ساتھی بھی ہو۔ تم نے جو ہمت دکھائی ہے وہ کسی تمغے سے کم نہیں ہے۔ نورالعین نے مسکرا کر جواب دیا کہ میجر صاحب، یہ سب آپ کی دی ہوئی ہمت کا نتیجہ ہے۔ اگر آپ اس دن پہاڑیوں میں میری پکار نہ سنتے تو آج میں کسی قبر میں ہوتی یا کسی کی قید میں۔ اسد نے اسے یقین دلایا کہ اب زندگی کا نیا رخ شروع ہونے والا ہے، جہاں کوئی ڈر نہیں ہوگا اور اس کا باپ فخر سے سر اٹھا کر جی سکے گا۔ حویلی کے جس صحن میں کبھی مظلوموں کی آہیں گونجتی تھی وہاں اب قانون کی گرفت مضبوط تھی۔ پولیس کی گاڑیوں کے سائرن دور دور تک سنائی دے رہے تھے اور گاؤں کے وہ لوگ جو کبھی خوف سے اپنی کھڑکیاں بند کر لیتے تھے اب باہر نکل کر چودھری نثار کو ہتکڑیوں میں جکڑ رہے تھے۔ چودھری کا وہ غرور اور وہ اکڑی ہوئی گردن اب جھک چکی تھی اور اس کے وہ چمچے جو دوسروں پر لاٹھیاں برساتے تھے اب چھپنے کے لیے جگہ ڈھونڈ رہے تھے۔ میجر اسد جیپ کے پاس کھڑا یہ سب خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ جب چودھری اس کے پاس سے گزرا تو اس نے رک کر ایک بار پھر وہی طنزیہ نظر ڈالی، مگر اس بار اس کی آنکھوں میں زہر کے ساتھ ساتھ اپنی ہار کا اعتراف بھی تھا۔ اسد نے سپاہیانہ وقار کے ساتھ کہا کہ چودھری صاحب، یاد رکھنا جو دوسروں کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ ایک دن خود اس میں گرتا ہے۔ آپ نے کرم دین کے چھالوں کا مذاق اڑایا تھا، آج انہی چھالوں کی بددعا نے آپ کا تخت الٹ دیا۔ چودھری نے کچھ کہنا چاہا مگر پولیس افسر نے اسے جھٹکے سے آگے بڑھا دیا اور حویلی جسے وہ اپنا خدا سمجھتا تھا اب اس کے لیے ایک ایسی قید بن چکی تھی جس کی چابیاں ریاست کے پاس تھیں۔ نورالعین اپنے باپ کرم دین کا ہاتھ تھامے دور کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ کرم دین کی آنکھوں میں سکون کے آنسو تھے۔ اس نے لرزتے ہوئے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے اور کہا کہ اے میرے رب، تیرا شکر ہے کہ تو نے ایک غریب کی لاج رکھ لی۔ میجر اسد ان کی طرف بڑھا اور کرم دین کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا کہ بابا، اب آپ کو اس حویلی کی طرف مڑ کر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا گھر اب وہ نہیں رہا جہاں آپ کی تذلیل ہو۔ آپ اگر وہاں ہوگا جہاں آپ کو وہ عزت ملے گی جس کے آپ حقدار ہیں۔ باڑواں موڑ اس کہانی کا وہ خوبصورت اختتام تھا جو ایبٹ آباد کی اسی وادی میں ایک سادہ مگر پروکار تقریب کی صورت میں ظاہر ہوا۔ میجر اسد اور نورالعین کا نکاح ایک چھوٹی سی مسجد میں ہوا جہاں کوئی دکھاوا نہیں تھا بلکہ صرف خلوص اور دعاؤں کے سائے تھے۔ اسد اپنی فل ڈریس وردی میں ایک سچا محافظ لگ رہا تھا جبکہ نورالعین شرم و حیا کے سرخ جوڑے میں ایک ایسی کلی معلوم ہو رہی تھی جسے اب کسی طوفان کا ڈر نہیں تھا۔ نکاح کے بعد جب اسد نے نورالعین کے سر پر ہاتھ رکھا تو اس نے دھیمی آواز میں پوچھا کہ میجر صاحب، کیا واقعی ایک غریب اور یتیم لڑکی کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکیں گے؟ اسد نے مسکرا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا اور جواب دیا کہ نور، تم یتیم نہیں ہو، اب تمہارا باپ میرا باپ ہے، اور یہ بات غربت کی تو جس کے پاس تمہاری جیسے ہمت اور وفادار روح ہو وہ دنیا کا امیر ترین انسان ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں بہت سی جنگیں جیتی ہیں لیکن آج جو فتح مجھے ملی ہے وہ ان سب پر بھاری ہے۔ کرم دین نے اپنی بیٹی کو رخصت کرتے ہوئے اسد کا ہاتھ تھاما اور کہا کہ میجر صاحب، میں نے اپنی زندگی کے بہترین سال اس خوف میں گزارے کہ میرے بعد اس کا کیا ہوگا، لیکن آج میں اطمینان سے مر سکتا ہوں کیونکہ میں نے اپنی امانت ایک ایسے محافظ کے حوالے کی ہے جو وردی کا بھی سچا ہے اور اپنے لفظوں کا بھی۔ اس کہانی کا سبق ان فضاؤں میں بکھر گیا کہ اس سچائی کی آواز اگرچہ دھیمی ہو لیکن وہ پہاڑوں کا سینہ چیرنے کی طاقت رکھتی ہے، اور وردی صرف جنگ کا لباس نہیں بلکہ وہ مظلوم کے سر پر شفقت کی چادر بھی ہے۔ اسد اور نورالعین کی گاڑی جب پہاڑی راستوں سے گزر کر منزل کی طرف بڑھی
تو سورج کی آخری کرنیں وادی کو سنہرا کر رہی تھی، جس کا پیغام واضح تھا کہ ظلم کی رات کتنی ہی طویل کیوں نہ ہو، حق کا سویرا ہو کر رہتا ہے، اور وہ محبت جو احترام اور فرض کی بنیاد پر کھڑی ہو، اسے زمانے کی کوئی طاقت مٹا نہیں سکتی۔